नाज है, हैदरे करार पर शुजाअत को नाज है, हुसैन इब्ने अली पर शहादत को नाज है, सैयदा वो साजिदा है कि जिस पर सजदों को नाज है, सैयदा वो आबिदा है कि जिस पर इबादत को नाज है, सैयदा खुद तो इमाम नहीं हाँ मगर इमामत को नाज है। दस्तार मुस्तफ़ा की अमीना है फातिमा, इस्मत का दो जहां में करीना है फातिमा, तारीख कह रही है बेटों के बावजूद सरवर की तो औलादे नरीना है फातिमा। और आवाज आ रही है रोजा रसूल से, आबाद तेरे दम से मदीना है फातिमा, आबाद तेरे दम से चारे यार नबी दे आला। कोई नहीं इन्ना चारा वर्गा, ना कोई आया ना कोई होसी, इन्ना जान सारा वर्गा, आजम शान सदीक की पूछना है कलना यार हजारा वर्गा। तमाम हम उस परवरदिगार के लिए जो हर हमद के लायक है। दरूद सलाम है दूध साका करीम की बारगाह में जिसको खल करने वाला खालिक खल करते खुद भी और उसके फरिश्ते भी दरूद सलाम में मशगूल हैं। सलाम हो आपके लबैत पर, आपके ज़ात मुतहरात पर, आपके सहाबे वाला शान पर, आपके आइमा पर, आपके अस्फ़े पर, आपके अतक़े पर, आपके औलिया कराम पर कि जिनका रास्ता असल कामिल ईमान का रास्ता है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको उसी रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। माशाअल्लाह मेरे उमर भाई, मेरे चाचू जी वसीम भाई सारे बड़ी सोहनी मिलाद करांदे ने। तकरीबन 4 दिन दा 9 रबीउल अव्वल दा सफर करदा आज छुट्टी मंगी सी। गला बिल्कुल मैं ड्रिप भी लाई इंजेक्शन में गला मेरा बिल्कुल सही कोई नहीं। मैं कह लिया छुट्टी ते उमर भाई ने कहा भावें आके बैठ जाई आ जाई। मैं कहा जरूर लाजमी आवांगा, सोने दी महफिल है आ गया। पढ़ाना उन्होंने पढ़ना सी है, मंजूरी हो गई थी हाजिरी हो जाएगी वरना हाजिरी शुरू हो गई है। कराची बंदा कह लगा शाह जी, मैं कहा हाँ यार की गल है। कहना शाह जी तुम जो पढ़ते हो ना बड़ी चस आती। मैं कहा मैं नहीं पढ़ना, पढ़ाने वाले पढ़ाते बंदा कुछ नहीं कह सकता खुदा दी कसम। वो पंजाबी कहते हैं गल जी गल गल कहती है मैं ढिडों कढ़ तेन मैं पिंडों कढ़ांगा। गल कहती है तू मैं ढिडों कढ़ मैं तेन पिंडों कढ़ांगी जब तक लफ्ज तुम्हारे पेट में है तुम्हारे हैं। और शेख सादी ने कहा था लफ्जों के दांत नहीं होते मगर काट लेते हैं, लफ्जों के दांत नहीं होते मगर काट लेते हैं। और जिनको लफ्ज काट जाए वो जख्म जिंदगी भर नहीं भरते, जितना मर्जी जोर ला लो। ठीक है हूँ अपा आगाज कर रहे हैं। मैं पहली दो गुफ्तगू मुश्किल है। कराची की सरजमीन में मलीर का इलाका था, कोको नूरानी का ऐलान था, मैंने ऐलान करना था। उनके ऐलान से पहले जो मिसरे मैंने नहीं पढ़े हैं वो मिसरे पढ़ने लगा हूँ। और उसमें जोर मैंने कतन नहीं लगाना, कतन जोर नहीं लगाना। मिसरों में वजन है, मिसरे सुन के आप बोलेंगे बंदे 4 बोल जाए मैं राजी हो जाऊंगा। किताब उठाना मेरे लिए वाजिब हो जाएगा। किताब से मैं पढ़ने लगा, किताब से मैंने पढ़ना है। सही बुखारी है, पेज नंबर 313 है, लाइन नंबर 9 है, वहां से मैं पढ़ने लगा हूँ। मैं जुमला आप सुन लेंगे, सही बुखारी से भी ले आऊंगा अगर आपने तवज्जो दे दी। इंशाल्लाह कुरान मजीद है 22वां पारा सूरत अहज़ाब रुकू नंबर 2 वहां से भी पढ़ दूंगा। अगर आप बोलने पर आ जाएंगे कुरान मजीद है 15वां पारा है पहले आयत है वहां से भी पढ़ दूंगा। अगर थोड़ा सा बोलने पर आ जाएंगे कुरान मजीद है 23वां पारा है और 23वें पारे का रुकू नंबर 2 की आयत नंबर 3 की तर्जुमानी के बीच में आ जाएगी। अगर आपने तवज्जो कर ली पहले मैं मिसरा हलक से निकाल कर आप तक पहुंचाने लगा हूँ। अमान तक जुमला देने लगा हूँ, जुमला सुनिएगा इंशाल्लाह समझ आ गई। पूरी तारीख पढ़ने लगा हूँ, तारीख का हवाला 4 मिसरों में दे दिया। सही बुखारी से मैंने पढ़ दिया, कुरान की 3 आयतें पढ़ दी, 3 आयतों का हवाला दे के अब मैं जुमला देने लगा हूँ। जो शख्स अरब की किसी जहालत की राजधानी में, जो शख्स अरब की सारा मिलाद एक तरफ है, ये मिसरे एक तरफ है। जो शख्स अरब की किसी जहालत की राजधानी में किसी एक मुतनफ्फिस की शागिर्दी के बगैर, फिर जुमला पढ़ रहा हूँ, जो शख्स अरब की कोको नूरानी ने मुझे खड़े होकर दाद दी थी, इतना बड़ा खतीब दाद दे दे बड़ी बात होती है। जुमला आपने सुना है। मैंने कहा बाबा जो शख्स अरब की किसी जहालत की राजधानी में किसी एक मुतनफ्फिस की शागिर्दी के बगैर पूरी कायनात का उस्ताद कहलवाए उसे दबिस्तान अदब के कवायद में मोहम्मद कहते हैं। नहीं समझ आया कोई दुख नहीं, मैं जुमले को आसान करूंगा पहले पढ़ूंगा फिर आसान करूंगा। मैं पहले फिर पढ़ता हूँ। मैंने अभी आपसे दाद नहीं लेनी, अभी मैंने आपके हाथ नहीं उठाने। जब मैंने हाथ उठाने होंगे तब मैं उधर आ जाऊंगा। जुमला दोबारा सुन ले। जो शख्स अरब की किसी उमर साहब आज इंशाल्लाह मैं गन्ने नहीं कटने आज गोला बढ़िया औखिया ने। जो शख्स अरब की किसी जहालत की राजधानी में किसी एक मुतनफ्फिस की शागिर्दी के बगैर जो के मोहम्मद को पढ़ाने वाला कोई था, मैं इस बात को नहीं मानता क्योंकि जब था भी ना था तब भी मोहम्मद था।
جملہ سننا، جب کچھ بھی نہ تھا، اگر میں آیت پڑھنے پر ہوں اللہ چھپا ہوا خزانہ تھا، ترجمہ میں پڑھ دیا، پوری آیت ہے، آیت میں پڑھتا نہیں، حافظ قرآن نہیں ہوں، حوالہ جانتا ہوں، انشاءاللہ آگے جا رہا ہوں۔ میں نے کہا بابا جو جملہ دینے لگا، جو شخص عرب کی کسی جہالت کی راجدھانی میں کسی ایک متنفس کی شاگردی کے بغیر پوری کائنات کو استاد کہلوائے، اسے دبستان ادب کے قواعد میں محمد کہتے ہیں۔ جو بندہ ابھی نہیں بولا اس کے لیے آسان کر رہا ہوں، جو اپنی کم شعور قوم کی، جو اپنی کم شعور قوم کی ذہنی سطح پر قدم رکھ کر بات کرے اور اس کی بات اذان بن کر پوری کائنات میں گونجے، اسے نظریات اسلام کے نصاب میں محمد کہتے ہیں۔ ابھی سمجھ نہیں آئی، ابھی آسان کرتا ہوں، جو اپنی کم شعور قوم کی ذہنی سطح، حالے بیٹھ جاؤ جدوں میں کھاؤں گا، جو اپنی کم شعور قوم کی ذہنی سطح پر قدم رکھ کر بات کرے اور اس کی بات اعلان بن کر پوری کائنات میں گونجے، اسے نظریات اسلام کے نصاب میں محمد کہتے ہیں۔ اس مصرے پہ مجمع میں کہتا مچل جائے گا۔ محمد اس رحمت عالم کو کہتے ہیں جو کڑوے پانی کے چشمے کے منہ کے اندر اپنا لعاب ڈال دے اور وہ پانی پینے والے کا منہ میٹھا کر دے، اسے محمد کہتے ہیں۔ ابھی کچھ بندے بولے کچھ نہیں بولے، تھوڑی سی محمد کی شان پڑھ لوں نا۔ محمد اس رحمت، یہ صحیح بخاری سے پڑھ رہا ہوں، محمد اس رحمت عالم کو کہتے ہیں جو کڑوے پانی کے چشمے کے منہ کے اندر، حدیث اب جانتے ہیں، جو کڑوے پانی کے چشمے کے منہ کے اندر اپنا لعاب ڈال دے اور وہ پانی پینے والے کا منہ میٹھا کر دے، اسے محمد کہتے ہیں۔ میں اس کو اور آسان کرتا ہوں، محمد اس رحمت عالم کو کہتے ہیں جس کے ہاتھوں کی نرمی محسوس کر کے پتھر کلمہ پڑھنے لگ جائے، اسے محمد کہتے ہیں۔ اچھا میں اس کو اور آسان کرتا ہوں، محمد اس رحمت عالم کو کہتے ہیں جس کے ہاتھوں کی نرمی محسوس کر کے پتھر کلمہ پڑھنے لگ جائیں، اسے محمد کہتے ہیں۔ پتھر کلمہ پڑھنے لگ جائے، پتھر کی آنکھیں نہیں ہے مگر جانتا ہے سامنے بلانے والا محمد ہے۔ نہیں پلے نہیں پہ، میں جملہ دوبارہ پڑھتا ہوں، جس کے ہاتھوں کی نرمی محسوس کر کے پتھر کلمہ پڑھنے لگ جائیں، اسے محمد کہتے ہیں۔ خالق ازل نے اپنے محبوب محمد احمد محمود کو، پھر پڑھ رہا ہوں، خالق ازل نے اپنے محبوب محمد احمد محمود کو اپنی پہچان کے لیے پیدا کیا، پھر کہہ رہا ہوں، خالق ازل نے اپنے محبوب محمد احمد محمود کو اپنی پہچان کے لیے پیدا کیا۔ وہ بے دل تھا، دل والا بنایا، بے جسم تھا، جسم والا بنایا، اور اتنا حسین بنایا کہ بنانے کے بعد خود بے دل بھی اسے دل دے بیٹھا۔ خود بننے والے کی اب جملہ سننا ہے، اور میں نے کہاں سے کائنات پڑھنی ہے، محمد کی شان پڑھنی ہے، آپ کو پتہ نہیں چلنا، ہوا کے جھونکے کی طرح میں نے آگے گزر جانا ہے، میں نے وقت کو بچانا ہے۔ جملہ سن لیجئے گا، میں نے کہا بابا خالق ازل نے اپنے محبوب محمد احمد محمود کو اپنی پہچان کے لیے پیدا کیا، اور جب پہچان کے لیے پیدا کر لیا تو بننے والے نے بنانے والے کی بننے والے نے آپ سب جملہ کر سب جملہ بننے والے نے بنانے والے کی بننے والے نے بنانے والے کی پھر کہہ رہا ہوں بننے والے نے بنانے والے کی نگاہیں بے نگاہی میں نگاہیں ڈالی، نگاہیں بے نگاہی میں نگاہیں ڈالی تو گرمی محسوس کی۔ اللہ نے فرمایا میرے محبوب کے مقدس بدن کا پہلا پسینہ ہے، کیوں نہ اسے اکٹھی کر کے کائنات بنا لی جائے۔ میرے محمد کے میرے محبوب کے مقدس بدن کا پہلا، لاؤ جی اس میں فتویٰ نہیں لگتا، بات دلیل کی ہے، قرآن کی آیت ہے، فتویٰ اس میں کوئی نہیں ہے، بات عشق کی ہے، بات محبت کی ہے۔ پتہ نہیں بات میں کہاں کر جاؤں گا، کراچی میں مہر لگی تھی، یہاں بھی لگ جائے گی۔ میں نے کہا پاپا اللہ پاک نے فرمایا میرے محبوب کے مقدس بدن کا پہلا پسینہ ہے، کیوں نہ اکٹھی کر کے کائنات بنا لی جائے۔ اللہ نے جس سے بھی پسینہ اکٹھا کیا وہ ید اللہ ہے، اللہ نے جس سے بھی اکٹھا کیا وہ ید اللہ ہے۔ میں پھر پڑھوں، اللہ نے جس سے بھی اکٹھا کیا وہ ید اللہ ہے۔ جملہ سننا ہے، اب حضور کے سر کا پسینہ لیا، اب میں کائنات پڑھتا جاؤں گا، اب جملہ سنتے جائیے گا۔ اللہ نے حضور کے سر کا پسینہ لیا، اللہ نے جملہ سننا ہے، ایک دفعہ ایڈوانس بولو سبحان اللہ۔ حالے سبحان اللہ کے لیے ہاتھ چوکے، حالے بھی تھوڑی ہے ہاتھ چوکے، یا اللہ جیدہ ہاتھ اچھا ہوئے نصیب اچھا ہو جائے، ہاتھ اچھا جیدہ ہاتھ چوکے بولے سبحان اللہ۔ یا اللہ جیدی آواز اچھی ہوئے کاروبار چھ برکر۔ جملہ سننا، میں کہ بابا اللہ پاک نے اپنے محبوب کا پسینہ لیا، سر کا پسینہ لیا، اللہ نے عرش کو بنایا، سینے کا پسینہ لیا، لوگ کرم کرسی کو بنایا، ہاتھوں کا پسینہ لیا، ملائکہ کو بنایا۔ وہ جملہ سنو، جتوئی والوں، یونٹی پتافی والوں، میرے حضور کے ملاد میں آنے والوں، میرے محبوب کی شان کیا ہے، میرے نبی کی شان کیا
کیا ہے, میرے نبی کا مقام کیا ہے, محمد کی عظمت کیا ہے, محمد کا مقام کیا ہے, محمد کی عزت کیا ہے. اللہ پاک نے سرکار کی خاطر کیا کیا بنایا, جملہ سنیں گا. حضور کے سر کا پسینہ لیا, اللہ نے عرش کو بنایا, سینے کا پسینہ لیا, لوگ کرم کرسی کو بنایا, ہاتھوں کا پسینہ لیا, ملائکہ کو بنایا, پاؤں کا پسینہ لیا, زمین کو بنایا. میں جملہ سننا, میں کہ ملا حضور کے پاؤں کا پسینہ لیا, اللہ نے زمین کو بنایا. میں ختم نبوت کو جملہ پڑھ جاؤں گا, مجھے نہیں پتا کہاں سے گزر جائے گا. حضور کے سر کا پسینہ لیا, عرش کو بنایا, حضور کے سینے کا پسینہ لیا, لو قلم کرسی کو بنایا, حضور کے ہاتھوں کا پسینہ لیا, ملائکہ کو بنایا, حضور کے پاؤں کا پسینہ لیا, زمین کو بنایا. زمین وہ مصدر ہے جس میں سے اناج اگتا ہے. میں کہ ملا تجھے شرم نہیں آتی, سر کا پسینہ پسینہ ہوتا ہے, سینے کا پسینہ پسینہ ہوتا ہے, ہاتھوں کا پسینہ پسینہ ہوتا ہے, پاؤں کا پسینہ پسینہ نہیں ہوتا, پاؤں کی میل ہوتی ہے. اے ملا صدیوں سے حضور کے پاؤں کی میل کھاتا آ رہا ہے اور آج کہتا ہے نبی میرے جیسا. ملا صدیوں سے حضور کے پاؤں کی میل کھاتا آ رہا ہے اور آج کہتا ہے نبی میرے جیسا. اب سننا نبی کسی جیسا ہے, کیسا نبی ہے. جملہ اب آ گیا, وہ رحمت للعالمین, وہ رحمت للعالمین, اور تو سراپے بغضوں کی, وہ رحمت للعالمین, اور تو سراپے بغضوں کی. پھر کس طرح آئے یقین, تو بھی بشر وہ بھی بشر. نہ بولو کوئی مسئلہ ہی نہیں, دکھی کوئی نہیں, ہر بندہ بول نہیں سکتا. میں نے پڑھنا ہی مشکل ہے, کسی گردن لاؤ نہ لاؤ, میں پڑھنا ہی مشکل, میں پڑھنا ہی نہ. وہ رحمت للعالمین اور تو سراپے بغضوں کی. پھر کس طرح آئے یقین, تو بھی بشر وہ بھی بشر. تو شر ہے وہ خیر البشر. جملہ سنا جی, تو شر ہے وہ خیر البشر. یکساں کہاں ہے خیر و شر, اے فرق ان میں کس قدر, تو بھی بشر وہ بھی بشر. ہے فرق ان میں کس قدر بابا جی, ہے فرق ان میں کس قدر, تو بھی بشر وہ بھی بشر. تو رینگتا ہے خاک پر, تو رینگتا ہے خاک پر, اور عرش پر ان کی گزر. اب دل میں خود انصاف کر, تو بھی بشر. اب دل میں خود انصاف کر, تو بھی بشر. وہ دشمنوں تو بندہ بغض و حسد, وہ دشمنوں کو دے مدد, اور اس پہ پھر یہ رد و قد, تو بھی بشر وہ بھی بشر, اور اس پہ پھر یہ رد و قد, تو بھی بشر وہ بھی بشر. جب حشر کا دن آئے گا یاد رکھ پچھتائے گا, جب تجھ سے پوچھا جائے گا ہاں بھی کاکا تو بھی بشر وہ بھی بشر, تو بھی بشر. ہٹ درمیوں کو چھوڑ کر کہہ دونوں ہاتھ جوڑ کر, ہاتھ درمیوں کو چھوڑ کر, ہٹ درمیوں کو چھوڑ کر, توقع تکبر توڑ کر کہہ دونوں ہاتھ جوڑ کر, بابا میں بشر وہ خیر البشر. اب یہاں پہ دلیل لو, اللہ پاک نے حضور کو بشر کیوں بنایا. قرآن مجید 22ویں پارے کی آیت کی ترجمانی کرنے لگا. اللہ پاک نے حضور کو شان بشریت دی, کس لیے دی. اے محبوب ہم آپ کو شان بشریت دے رہے ہیں, شان نورانیت بھی دے رہے ہیں. محبوب نے پوچھا ہوگا شان بشریت بھی دے رہے ہو, شان نورانیت بھی دے رہے ہو. یہ نہیں پوچھا, اللہ نے فرمایا بالکل محبوب تو میرا ہے, محبوب تو میرا, تیرا محبوب کسی اور کا تو نہیں. جب محبوب میں تیرا ہوں, پھر محبت والی بات کر کہ کیسے, کہ کلمے میں تیرا نام پہلے آیا میرا نام بعد میں آیا. بالکل آگے کلمے میں پہلے اللہ کا نام ہے, بعد میں محمد کا نام ہے. کیوں, وہ اللہ ہے, یہ نبی اللہ ہے, وہ اللہ یہ حبیب اللہ ہے, وہ اللہ ہے یہ سمیع اللہ ہے, وہ دینے والا یہ لینے والا, وہ جہنم کے شعلے بھڑکانے والا یہ جہنم کے شعلے پھجانے والا, وہ پکڑنے والا یہ چھڑانے والا, وہ اللہ ہے یہ نبی اللہ ہے. کہا بالکل, یہ اللہ نے محبت کا اظہار کر دیا, بالکل کر دیا. اب سنو, اللہ پاک نے فرمایا میں نے تجھے شان بشریت بھی دی ہے, شان نورانیت بھی دی ہے. یہ فیصلہ کس کا ہے, قرآن کا. اب فیصلہ سنو, کسی عقل والے نے پوچھا ہوگا یا اللہ تو نے اپنے محبوب سے محبت تو بڑی کی ہے, پھر شان بشریت کیوں عطا کی. فرمایا محبوب میں نے اپنے محبوب کو بشر اس لیے بنایا, شان بشریت میں جا کے شادی کرو تاکہ میرے بندوں کو شادی کرنا ہے. شان بشریت میں جا کے لین دین کرو
ताकि मेरे बंदों को लेन देन करना आ जाए। शान बशीरत में जाके तजारत करो ताकि मेरे बंदों को तजारत करना आ जाए। शान बशीरत में जाके बेटी को इज्जत दो ताकि मेरे बंदों को बेटी को इज्जत देना आ जाए। शान बशीरत में जाके माँ बाप का एहतराम करो ताकि मेरे बंदों को एहतराम करना आ जाए। शान बशीरत में जाके नमाज पढ़ो ताकि मेरे बंदों को नमाज पढ़ना आ जाए। शान बशीरत में जाके रोजा रखो ताकि मेरे बंदों को रोजा रखना आ जाए। शान बशीरत में जाके हज अदा करो ताकि मेरे बंदों को हज अदा करना आ जाएगा। सारी चीजें अता के शान बशीरत इसलिए ताकि बंदों को काम आ जाए। जो भी करना है ताकि सुन्नत बन जाए जो मुस्तफा ने किया है। जहाँ शान बशीरत देखती हो जरा ये भी देखो, बशर को कभी दरख्त सजदा नहीं करता, बशर को कभी दरख्त सजदा नहीं करता, बशर के कहने पर कभी पत्थर कलमा नहीं पड़ता, बशर के कहने पर कभी चांद टूटता नहीं है, बशर के कहने पर सूरज मुड़ता नहीं है। मैं कहता हूँ नबी नूर था तो सूरज मुड़ा, नबी नूर था तो चांद टूटा, नबी नूर था तो दरख्त सजदा किया, नबी नूर था तो जानवर आके झूठ से बातें करते थे ना। अरे मैं कहता हूँ जिसकी जुबान जानवर समझ जाए उसे मुस्तफा कहते हैं, जिसकी जुबान आदम समझ जाए उसे मुस्तफा कहते हैं। अरे जिसकी जुबान सदीक समझे अबू बकर सदीक बन जाए, जिसकी जुबान उमर समझे अदालत का बैकर बन जाए, जिसकी जुबान उस्मान समझे जुनूरैन बन जाए, अरे जिसकी जुबान अली समझे किरार बन जाए, अरे जिसकी जुबान बिलाल समझे आंसुओं का सरदार बन जाए, अरे जिसकी जुबान हुसैन समझे शहीदों का सरदार बन जाए। ये है शान नूरानियत और ये है शान बशीरियत। आओ जी होन पाने ताड़ी जुबान दे विच पढ़िए सुख मिलाद। नहीं जी नहीं बोलना तो मैं तो पूरा थकिया होया, ठीक हो गया। नहीं हाथ चौक के जरा बोलो सुभान अल्लाह। लंगर है मैं पहले ना खवा दिए की ख्याल है तुम्हारा, ठीक है सारे हाथ चौक के जरा बोलो सुभान अल्लाह। मैं थकावट में था, अभी नींद में हूँ, इसलिए मैंने थोड़ा सा ये गुफ्तगू की है जो बहुत जरूरी थी। इब्तिदाई कलमात थे। आओ अपन चल जा मिलाद वाले पासे सौखियां गल्लां करिए हुण, ठीक है। क्योंकि कहंदा ना चढ़दे सूरज ढलदे वेखे, चढ़दे सूरज ढलदे वेखे। लै भी चाचा उमर जेड़े बंदे नहीं बोले बंदे वेखे। चढ़दे सूरज ढलदे वेखे बुझे दीवे बलदे वेखे, चढ़दे सूरज ढलदे वेखे बुझे दीवे बलदे वेखे। हीरे दा कोई मुल्ल तारे खोटे सिक्के चलदे वेखे, ओदी रहमत नाल बंदे पानी ते चलदे वेखे। लोकी कहंदे दाल निकलदी, मैं ते पत्थर गलदे वेखे। बंदे नहीं अज हिलदे, अल्लाह दी कसम मेरा अपना करंट मुक्के आया नहीं ते ए तड़प के बोलदे सुभान अल्लाह, ठीक है। रोला है मैं जाब तक गया अज साथ दे दो अगले साल ना दो, ठीक है। जिन्ने बैठे हो सारे और एक दफा मिलाद सुनो। हुजूर दा मिलाद की है बड़ा सोना मेरे भाई ने जुमला दिता है, जिस महीने में नाजिल हुए मुस्तफा उस मुकद्दस महीने की क्या बात, इस महीने में नाजिल हुए मुस्तफ़ा उस मुकद्दस महीने की क्या बात है। मुस्तफ़ा मिल गए सबके दिल खिल गए प्यार के इस करीने की। कोई बंदा कह सकता उमर साहब इन्ना खर्चा कर दो लोड़ा है, कोई फायदा है? कोई भी लोड़ तुहानू देगा पकान दी है, शामिया ने लान दी, मुल्तानों बुलान दी, इत्थों बुलान दी, उत्थों बुलान दी। ओए छड्ड परे, ओ माई ने छोले रख के मिलाद पढ़िया सी ते कबूल हो गया सी। तू इन्ना लैटा ते इन्ना सारा कुछ करदा, इहदी वजह की है? इन्हें कहना है गल सुन, हर दा इश्क कमाल नहीं हुंदा, हर दा इश्क करोड़पति पे ने मेरे दोस्त ने, मैं आप प्रोफेसर हाँ अलहमदुलिल्लाह, बड़े लोग आते हैं, ठीक है। करोड़पति तौफीक नहीं है मिलाद कराने दी, क्योंकि पता नहीं मैं मदर से काज़मी शाह साहब आप दे नाल मैं सफ़र कर रहा सी, सफ़र करते इकट्ठे जा रहे थे। आप ना एक गल सुनना, गल बड़ा वीआईपी नुक्ता दे रहे। सफ़र किया तो आप मैं ड्राइव कर रहा सी, हजूर नाल बैठे हुए सी। हजूर ने कहा अब्बास बेटा टैंकी फुल करवा दें, सफ़र लंबा है। मैं कहा शाह जी जैसे आपका हुक्म, तेल डलवा दिया। अब जब तेल डलवा दिया, हमने तेल डलवाया तो 2 रुपये बच गए, टैंकी फुल होगी, हमारे पैसे बने कोई मेरे ख्याल 6,798 रुपये, 2 रुपये बच गए। गाड़ी खड़ी है, मैं सलम अब्बास बेटा अभी रुक जाओ, वो भी खड़ा मैं भी खड़ा, हम तो बोलते हैं। तो वो पंप कहता है हो गया, क्या नहीं वो ना 6,798 रुपये का तेल है तो मेरे 2 रुपये बचते हैं, आप 2 रुपये दे। बड़ा हैरान, 50 छूट जाते, 10 छूट जाते हैं, 2 रुपये एक ही। तो कहने लगा उन्हें 2 रुपये दिते थे, असी 40 पे, उन्होंने नहीं दसिया असी 40 पे अगे गए ना। तो फिर मैं क्या हजूर 2 रुपये का रोक की। कहने लगी अब्बास बेटा मेरी हलाल की कमाई है, अगर मैं 2 रुपये देता, अगर वो किसी ने जायज़ काम में लगा देता
बरोज़ अशर में अपने हजूर को क्या मुँह दिखाता। मैंने ये दौर पे वापस लिया, मैं कहीं खर्च करूँगा, मैं जिम्मेदार हूँ, मैंने खर्च कहाँ पे किए। और जब जुमला सुना, हम 4 बंदे थे, पाँव से ज़मीन निकल गई। बड़े लोगों की सोच भी बड़ी, बड़ा मकाम ऐसे नहीं मिल जाता, मंजिल ऐसे नहीं मिल जाती। सैकड़ों नात हो, सैकड़ों लोग बड़े बड़े नकीब बैठे, खतीब बैठे, अदीब बैठे। अल्लाह सिर्फ चुनता उसे है जिसके अंदर या थोड़ी बहुत रोशनी है। अल्लाह ने बंदे को पता मकाम क्या दिया। उमर भाई गल सुनना, बंदे ने सारे ना एक गल भी शाह जी की सुनना। ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੜੇ ਵਾਕਿਆ ਨੇ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਮਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਾ ਦਾਂ। ਅਸੀਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋਈਏ ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਬਾਸ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, यार अल्लाह पाक ने बंदे को प्रोटोकॉल कैसा दिया है? मैं कह जी हसूर आप बताइए, बेहतर जानते हैं प्रोटोकॉल क्या है। क्या एक बंदा सारी ज़िंदगी नाफरमानी की मर गया तो लोगों ने उसको रख दिया, ले भेजा, कब फिर क्या करें? मैं कहा हजूर आप बता। कब फिर अल्लाह पाक ने फरमाया वो लोगों मेरा यार है यार, खैर सारी ज़िंदगी मेरी नहीं मानी, क्या हो गया? उठाओ उसे, उठाया, इसको गुसल दो, गुसल दिया। अब इसको वो जोड़ा पहनाओ जो इसने कभी ना पहना हो, नया जोड़ा और नया कफन उसको पहना दिया। क्या फिर अब इसको ना खाली ये ना करो, खुशबू भी लगाओ, मुझसे मिलने आ रहा है, खुशबू भी लगाई, अब फूल भी पहना दो यार, फूल पहना दिया। अब इसकी 4 पाई उठाओ, प्रोटोकॉल दो इसको, सारी ज़िंदगी प्रोटोकॉल मांगा इसे, प्रोटोकॉल दो। और ख़बरदार कोई मेरे यार के आगे ना जाए, सारे इसके पीछे रहे, सारे पीछे रखो, लोग लेके जाओ। 4 पाई अगे जा रही हो, पहुँच गई अगे, अजान हुई पई है, नमाज होगी, 4 पे रखो सामने, रखती सामने रखो, सामने हलाना नहीं, रखती। चलो सारे पीछे हाथ बनो, सारी जिंदगी आज बनो 10 का प्रोटोकॉल के हम सारे के पीछे हाथ बनने, हाथ बन के होन, खाली हाथ नहीं बनने, नाले की दुआ भी कर लीजिए। हाँ इन्हू बख्शवाओ भी, मेरा यार है। चल इन्हू दुआ पढ़ के कबर के विच लाओ, ला तो याला एंड तक पढ़ दे, क्या रुक जाए दूजा काम रहता है। सिरेटन अगे मिट्टी पाओ ना, मिट्टी पा दी हूँ तुम जाओ, कौन गए हूँ? अल्लाह ने क्या सुना भाई कबर दे विच, मैं तेरे नाल किहड़ी बेवफाई की? तू कुछ भी नहीं किया, रोटी तेन टुकर फिर भी खवाया, तेरे तन ते कपड़ा फिर भी दिता, तेन कपड़े की कमी नहीं आ दी, औलाद की कमी नहीं आ दी, किसी शह की कमी नहीं आ दी। तेरे वास्ते मैं की नहीं किया, ऐ दस तू मेरे वास्ते की किया? दस की किया? उथे की जुबान साड़ी ऐसा कहूँगा सानू सोने के नास, उन्हें कहा जी मेरे सोने के नास से तेनों मेरे यार ना मुहब्बत सी, वो तो गारा में रोंदा रहा, जन्नत का मालक हो के जन्नत वास्ते रोंदा रहा, सरकार उम्मत वास्ते रोंदे रहे, पैर सुल जाते सी। मैं कहना सी सोने बस कर यार, और तेरी कबूल है बस कर सो। और फिर ही कहना सी नहीं रब्बा मैं डरदा तेरे तो, मेरा यार हो के मेरे को डरे, ओदा नवासा 6-6 महीने के पुत्र कुर्बान कर मेरे तो डरे। दस तू की कीता ना? उत्थे साडे कोल महराब ना इत्थे हो बोली, क्योंकि साडी नमाज दे विच भी ख्याल हुंदा यार हले रफीक दे पैसे देने ने, ऐ साडियां नमाज़ां ने। पर उहदे बावजूद किड्डा मेहरबान है यार, भुखा ही नहीं सोन दिंदा। तो शाह जी कहने लगे बोलो अब्बास बेटा जितनी मर्जी ना फरमानी कर लो, आप तो तनख्वाह लेते हो 80-90 हज़ार रुपये, आपका तो गुजारा हो जाता है, तो बाकी मैं कहा शाह जी बाकी आपके साथ हो जाता है। शाह जी के साथ मेरे बड़े सफ़र गुजरे, और हामद से कालमी शाह साहब के साथ मेरी आखिरी महफिल थी, ठीक सजा से कालमी शाह साहब। दोस्तों मैं क्योंकि उनके पास रहता हूँ, उनके पास कॉलेज है, और अरशे से कालमी शाह साहब के 2 बच्चे हैं जिनको मैं घर पढ़ाने जाता हूँ ट्यूशन के लिए, ठीक है। तो उधर मैं पढ़ाने जाता हूँ, तो वो भी मुझे कहते थे शाह जी, ठीक है, वो भी अक्सर क्या कहते हैं शाह जी क्या करते रहते हो? मैं कहा शाह जी हुजूर टाइम ही नहीं होता आपके सामने, ठीक है, चलो रब्बी रब्बी की छुट्टियाँ दे दूँ आपको। मैं कहा दे दे। तो शाह जी ने पूरे महीने की छुट्टियाँ दी हुई है। गला मेरा आपके सामने, सुबह इंशाल्लाह उनसे जाके दवाई लूँगा, सुबह मेरा मुल्तान है, तो शाह जी को जाके बोवांगे, इंशाल्लाह गला भी सेट हो जाएगा, काम भी टाइट हो जाएगा। और जिन्हें बैठी हो मैं तो कहना नहीं कहूँ सुभान अल्लाह, कबर ताड़ी, प्रोटोकॉल ताड़ा, मर्जी ताड़ी, मुँह तुसी दिखाना, जवाब तुसी देना, मैं थोड़ा ठेका चुका भी तुहानू कहां कहो सुभान अल्लाह ना। जिन्हों कबर जिन्नी सोनी चाहिए यार दे नाल तो हाथ चुक के बोलता रहेगा सुभान अल्लाह, जिन्हों नहीं देना नहीं मैं कह के तुहानू कहां लो भी हाथ चुको ते फिर बोलो ना ना ना, गल हो जेड़ी इत्थों निकले। ओ शायर कहंदा ना हर दा इश्क कमाल नहीं हुंदा, मनु लगदा मेरे नाथ ना फौत हो गए, हां बड़ी देर हो गई मैं उन्हां दा वेट कर रहा भी यार। हर दा इश्क कमाल नहीं हुंदा, अल्लाह दी कसम नाम लिया गला खोल गए।
ہر دا عشق کمال نہیں ہوتا، ہر کوئی یار بلال نہیں ہوتا، ہر دا عشق کمال نہیں ہوتا، ہر کوئی یار بلال نہیں ہوتا، نبی دے نیڑے ہو نہیں سکتا جیڑا علی دے نال نہیں ہوتا۔ نبی دے ماشاءاللہ ہمارے سائیوال کی دھرتی کے عظیم ثنا خان ہیں اور بڑا پیارا پڑھتے ہیں آردی عزیز محبوبو مرحوم شخصیت سرزد بھائی محمد ابرار شاہد قادری آف سائیوال سے تشریف لائے ہوئے عظیم ثنا خان ہیں اور بڑا پیارا سلام اور کلام پڑھتے ہیں اور یہ شعر پورا کر کے عمر بھائی اینڈ دے میں لازمی تڑکا لاواں تہاڈا میرا وعدہ ہو گیا منو پڑھ دے ہوئے 24 منٹ ہو گئے نے 24 منٹ تے 13 سیکنڈ منو ہو گئے نے تے بڑی گل ہے 24 منٹ دی نقابت منو یاد ہے بھی میں کتنا پڑھ لیا ہر شاید ہی پاوے تھوڑ دیو 3-4 بندے کوٹے چھوڑ دیو کوٹے چھٹ کے بڑی مہربانی تھوڑا جا کے ہو گئے بھائی جو کون جملہ سن لو عمر بھائی ہر دا عشق کمال نہیں تھوڑے آگے کے ہو جاؤ تاکہ پیچھے جڑے دو تو ٹھنڈ نہ لگے کٹھے ہو ڈال کے بہن محمد باندھی ہے سارے جن اسٹیج تے بیٹھے نے سارے میرے تو اللہ نے بڑے چنگے پڑھن والے نے اللہ پاک نے بڑا نوازیا میں تے نات بندی میں جوتی سیدھی کرنا او کہندے نا پھاٹا نوٹ نہ چلے گندا یا نوٹ ہوئے عمر بھائی اب پھاٹا یا نوٹ نہ چلے انہوں نہ پھر نویاں وچ لا دیندا ہے انہوں نہ پھر نویاں وچ لا دیندا تے پھاٹا نوٹ چل جاتا میں تو پھاٹا یا نوٹ شاید کتنے کتے دے نال لگ کے چل جاواں اسے واسطے میں رہنا ہونا اور جتنے دوست بیٹھے ہو شعر سن لو ایک دفعہ ایڈوانس بولو سبحان اللہ میں کہ بابا ہر عشق کمال نہیں ہوتا ہر کوئی یار بلال نہیں ہوتا عشق مصطفیٰ کی کیسی کہانی ہے کیا بڑھاپا ہے کیا جوانی ہے اللہ سبحانہ بابا جنہوں کمال رکھے میں کہ بابا ہر عشق کمال نہیں ہوتا ہر کوئی یار بلال نہیں ہوتا نبی دے نیڑے ہو نہیں سکتا جیڑا علی دے نال نہیں ہوتا جیسا تیرا لال ہے زارا ایسا کسی دا لال نہیں ہوتا اب میں دیکھوں گا کون سا بندہ بولتا ہے کون نہیں بولتا میں کہ ہر دا عشق کمال نہیں ہوتا ہر کوئی یار بلال نہیں ہوتا نبی دے نیڑے ہو نہیں سکتا جیڑا علی دے نال نہیں ہوتا جیسا تیرا لال ہے زارا ایسا کسی دا لال نہیں ہوتا نبی دی میں بولوں سبحان اللہ کہنا لا ساری عمر کنگال نہیں ہوتا نبی دی محفل سبحان اللہ کہنا لا ساری عمر کنگال نہیں ہوتا سارے میرے پیر بھائی بیٹھے اللہ سب نے سلامت رکھے آئیے ملتمس ہوں ہمارے صفحے اول کے ثنا خان انشاءاللہ چاچا عمر چاس آ جائے گی آج صاحبزادہ بھائی محمد ابرار شاہد قادری اور سائیوال سے تشریف لائے ہمارے عظیم